बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, A1 टीवी के साथ मैं हूँ सुमेरा सलीम और मैं हूँ फैसल मकसूद। जी नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान के हर शहर में बदफेली के वाक़यात बढ़ चुके हैं। इसी सिलसिले में जो हमारे सामने केस आया कुछ रोज़ पहले मानसेरा में 10 साला बच्चे के साथ उसके उस्ताद ने उसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया। उसके बाद मुलजिम शमसुद्दीन 3 रोज़ तक रूपोश रहने के बाद मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब ने उनको अपने पास पनाह भी दी। इसी सिलसिले में हमारे साथ आज हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब हमारे साथ हैं। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब ने हमें टेलीफोनिक कॉल पे ज्वाइन किया है, उनसे बात करेंगे। MCB बर्क रफ्तार के साथ दूर रहकर भी बहुत कुछ कर रहे हैं अपने प्यारे। करोड़ों चेहरों पर खुशियां बिखेर रही हैं। दुबई में ईद हो गई पापा। बैरून मुल्क से पाकिस्तान फ्री और फौरी रकम भिजवाने का बाएतमाद जरिया MCB बर्क रफ्तार, जो दे आपको मुल्क भर के ATMs और 1350 से जायद MCB ब्रांचेस से रकम वसूल करने की सहूलत। MCB बर्क रफ्तार से भेजी गई रकम MCB लाइट वॉलेट या MCB आसान रेमिटेंस अकाउंट में भी वसूल करें और अपनी जिंदगियां संवारें। MCB बर्क रफ्तार, फौरन से फौरी। MCB बैंक फॉर लाइफ। जी नाज़रीन, इस वक्त हमें मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त देने का। जी सर, मुझे ये बताइएगा, जिस तरह से मानसेरा में बच्चे के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आया, अगर हम देखें तो माजी में भी इस तरह बच्चों के साथ ज़्यादती के बहुत सारे वाक़यात पेश आए और ज़राए का ये कहना था कि शमसुद्दीन को आपकी जानिब से हिमायत हासिल थी। आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने हमारे मौक़िफ़ के लिए मौका फराहम किया। जहाँ तक बच्चों के साथ ज़्यादती के वाक़यात हैं, ये काबिल मज़म्मत हैं। ये जहाँ भी हों ये मज़म्मत के काबिल होते हैं और इसको किसी तबके के साथ नहीं जोड़ना चाहिए। ये मदरसे में भी हों तो भी काबिल मज़म्मत है और ये स्कूल में हों तो भी काबिल मज़म्मत। हमारी हुकूमत ने गलती की है कि ज़िना बिल जबर और ज़िना बिल रज़ा में फ़र्क पैदा किया है। तो इसलिए ये वाक़यात होते तो ज़्यादा हैं, लेकिन वो चूंकि बिल रज़ा होते हैं तो रिपोर्टेड नहीं होते। तो जो रिपोर्टेड वाक़यात होते हैं वो बहुत कम होते हैं, तो उससे हमें अंदाज़ा नहीं होता कि ये फहाशी कितनी फैली हुई है। शरीयत मुतहरा के अंदर ज़िना बिल जबर और ज़िना बिल रज़ा दोनों की सख्त मज़म्मत है। तो इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह मदारिस महफूज हैं और कम मुलव्वस हैं। अगर मैं ठीक बोलता हूँ तो आप न्यूज़ में जमील फारूकी ने एक तजज़िया पेश किया है कि 2019 में कुल वाक़यात 1304 हुए हैं। जी सर। और मदारिस दीनिया में ये वाक़यात तमाम मसलकों के वो 12 हैं। इसका माने ये 1% भी नहीं है। मैं इसकी हौसला अफजाई तो नहीं करता, लेकिन बताता हूँ कि ज्यादा काम कहीं और होते हैं। बहरहाल ये काबिल मज़म्मत है। इस सिलसिले में कानून साजी में ढीलापन है। हमारे पुलिस जो है उसके रिफॉर्म होने चाहिए। लेकिन मेरी तजवीज़, अगर आपके चैनल से इसको हाईलाइट होना चाहिए कि इसके लिए अलग कोड कायम किया जाए जो इसी बात को देखे कि बच्चे के साथ ज्यादती न हो और बच्ची के साथ ज्यादती न हो। और हमारा माशरा इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि यहाँ टीचर पर भी इल्जामात हैं, प्रिंसिपल पर इल्जामात हैं कि उन्होंने नंबर देने के लिए किसी लड़की के साथ बुरा किया है। बदफेली की है। जी बिल्कुल। पर इल्जामात है कि उनके नर्सों से गलत ताल्लुकात हैं और यहाँ TPOs पर ये इल्जामात हैं कि उनकी लेडी कांस्टेबल से गलत ताल्लुकात हैं। और ये जो बातें मैं कर रहा हूँ इसको साबित करने की जरूरत नहीं है, ये साबित है और ये बहुत ज्यादा है। तो वहाँ मदरसे की बात भी आ जाती है, तो मैं इसकी मजम्मत करता हूँ। मुफ्ती साहब ये बताएं कि इसकी रोकथाम के लिए आपको सुनना होगा, जल्दी नहीं करो, ये बात काटना बदअखलाकी है। अच्छा, तो ये काबिल मजम्मत है और इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और इसके लिए अलग कानून साजी भी होनी चाहिए और अलग कोर्ट भी होना चाहिए। ये तो हमारा मौक़िफ़ है। अब मैं पार्टी को भी आता हूँ उस वाक़े पर जिसको आपने याद किया, मानसेरा का। जी सर। तो मानसेरा का वाक़े के अंदर तो ऐसा हुआ कि इसको आप गलत ही समझे या आपको इसको ठीक समझे, पता नहीं, लोगों की वो सोच वो गलत होती है ना। जी सर। इन अक्ल के अंधों को उल्टा नजर आता है, मजनून नजर आती है, लैला नजर आता है। ये तो हमें SSP आरिफ जावेद मानसेरा वाले ने दरखास्त की थी कि हम मुल्ज़िम तक नहीं पहुंच सके, आप हमारे साथ मदद करो।
تو میں 2 دنوں میں سارے کام چھوڑ چھاڑ کر علماء کو ساتھ ملا کر ملزم تک پہنچے اور پیش کیا. اب پیش کرنے کے بعد مجھے انعام دینا چاہیے تھا, انہوں نے مجھے شریک ملزم بنا دیا. اب میں نے چھوٹے بھائی میری قوم کو بتا دیا جائے, شریک ملزم یہ ہوتا ہے کہ وہ پلاننگ کے اندر شریک ہوتا ہے. کیا مانا؟ ہم چوری کر رہے ہیں تو آپ نے یہاں چوکیداری کرنی ہے, آپ نے یہاں نگرانی کرنی ہے, میں نے ہاتھ ڈالنا ہے, میں نے روکنا ہے, یہ شریک ملزم ہوتا ہے. شریک ملزم یہ نہیں ہوتا کہ جس کو پتہ چلے واقعے کے بعد اور پھر وہ اپنی پولیس کے ساتھ تعاون کرے. لیکن انہوں نے ایسا کر دیا ہے. میں اس میں بالکل بے گناہ ہوں اور میں اپنی بے گناہی عدالت کے ذریعے ثابت کروں گا. مجھے عدالت سے امید ہے. میں نے ایک مطالبہ کیا تھا جس کی وجہ سے یہ مجھے پریشان کرتے ہیں. میں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ میں اس یاؤس متاثرہ لڑکے کے ساتھ ہوں, اس کے چاچے کے ساتھ ہوں, اس کے والد صاحب کے ساتھ ہوں, اور مجھے بطور عالم دین وہی ہونا چاہیے. البتہ مدعا علیہ فریق کہتے ہیں کہ ماحول کے اندر اس کمیونٹی میں 2 شمس الدین ہیں, ایک استاد ہے اور ایک شاگرد ہے. تو ملزم کے تعین میں احتیاط کے لیے ہم نے ڈی این اے کا مطالبہ کیا. اب ڈی این اے کا مطالبہ تو انتہائی اخلاص ہے, یہ ملزم کو بچانا تو نہیں ہے, لیکن اس کو الٹا تعبیر کیا گیا. میرے چھوٹے بھائی آپ کو پتا ہے کہ میں پاکستان میں مقتدر قوتوں کے خلاف آئین کی بات کرتا ہوں, سپریمیسی آف دا پبلک کی بات کرتا ہوں, میں رول آف لا کی بات کرتا ہوں. تو ایسے لوگ جب بات کرتے ہیں تو وہ اپنا مخالف سمجھتے ہیں. تو رانا ثناء اللہ کی گاڑی میں انہوں نے منشیات رکھی اور اس کو قرآن مجید سر پہ رکھ کر پارلیمنٹ میں بتانا پڑا کہ میں بے گناہ ہوں. جی بالکل. رانا کی جگہ مولانا آ گیا اور ثناء اللہ کی جگہ کفایت اللہ آ گیا. اب مجھے قرآن سر پر رکھ کر بتانا پڑے گا کہ بھائی والوں میں بے گناہ ہوں. اچھا کفایت اللہ صاحب, مفتی صاحب یہ بتائیں کہ اس کی روک تھام کے لیے ایسے لوگوں کو کیا سزا دینی چاہیے؟ قرآن و حدیث اس کے لیے کیا سزا تجویز کرتا ہے؟ جس کے یہ جو بدفعلی کرتے ہیں بچوں کے ساتھ, جنسی زیادتی کا شکار جو جی سر جس طرح سے بچوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, ان کو ایسی سزا دینی چاہیے. بہت غلط ہے, بڑوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں وہ بھی غلط ہے نا. اس کی طریقہ یہ ہے کہ قرآن و حدیث کے علماء سے رہنمائی لینے چاہیے, قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کی سزا کا تعین کرنا چاہیے. پھر صوبائی اسمبلی, سینٹ اور قومی اسمبلی میں اس پر قانون سازی ہونی چاہیے, اور پھر ایک الگ کورٹ قائم ہونا چاہیے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے شعور اور آگہی کے اندر بھی ان سے تعاون کرنا, ایجوکیٹ کرنا چاہیے. تو میں سمجھا ہوں کہ اگر اس کو بطور جرم دیکھا جائے اور اس کے پیچھے کیا جائے تو یہ جرم ختم ہو سکتا ہے. اسی پہ کام کر رہی ہیں ڈاکٹر شیرین مزاری, آپ کو پتہ وفاقی انسانی حقوق پہ کام کر رہی ہیں, کچھ کہنا چاہیں گے؟ انہوں نے بھی ایک بل پاس کیا زینب الرٹ والا. میں شیرین مزاری صاحبہ کے بارے میں کوئی اچھی رائے نہیں رکھتا, تو آپ ان کے بل کے بارے میں بات کروں گا تو وہ بھی انصاف نہیں ہوگا, تو نو کمنٹس. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا, بہت شکریہ مفتی صاحب. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر مفتی کفایت اللہ صاحب موجود تھے, جنہوں نے اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کیا کہ جس طرح سے بچوں کے ساتھ زیادتی کے بڑھتے ہوئے واقعات ہیں, ان کی روک تھام کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایسے اقدامات کیے جائیں اور قانون سازی کی جائے, اور جو اس معاملے میں ملوث لوگ ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے, تاکہ اگلی دفعہ وہ لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے اور ایسی حرکات بچوں کے ساتھ کرنے سے 10 دفعہ 1000 دفعہ بلکہ گریز کریں. جی ناظرین, اپنے میزبان سمیرہ سلیم کو اجازت دیجیے. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV.